अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हर हकीकत क्या है और मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा हनीफ बेग। आज की इस वीडियो में मैं आपको अवाम में सहाफ़त के बारे में पैदा की गई गलतफहमियाँ और उनकी हकीकत क्या है उसके बारे में बताऊंगा। रियासत का चौथा सतून सहाफ़त कहलाता है और इस सतून बाकी रियासत के तीनों सतून यानी कि अदलिया, फौज और पार्लियामेंट अवाम से हासिल की गई टैक्सों की आमदन से तनख्वाहें, मरात और ना जाने कौन कौन सी मरात हासिल करते हैं, जबकि रियासत का ये चौथा सतून और उसका कोई भी कारकुन अवाम के टैक्सों की एक पाई भी तनख्वाह या किसी और मरात में हासिल नहीं करता। और आज तक इन तीनों सतूनों ने सवाए लफ्जी तौर पर इस चौथे सतून को मानने के लिए सिर्फ लफ्जी तौर पर माना है, जबकि अमली तौर पर इन्होंने इस सतून को कभी भी रियासत का चौथा सतून तस्लीम नहीं किया। अगर इसको रियासत का चौथा सतून तस्लीम किया होता तो इस इदारे को भी वही तमाम मरात, वही तमाम तनख्वाहें वगैरह, हर तरह की मरात वो भी मिलती। लेकिन आज ये सतून जिस दोराहे से गुजर रहा है शायद ही किसी को इसका इल्म हो। सहाफ़ी होता कौन है वो मैं आपको बताता हूँ। सहाफ़ी कौन होता है? सहाफ़ी आपकी आवाज़ को, आपके मसाइल को इक़्तिदार के अवानों तक पहुँचाने का सबब होता है और वो आप ही की आवाज़ होती है। आपके मसाइल ही इक़्तिदार के अवानों में बैठे हुए लोगों तक पहुँचाता है और फिर उनको हल करने के लिए भी अपनी हमतन कोशिश करता है। ये सहाफ़ी ही होते हैं जो आपको हर वक्त हर बात से आगाह रखते हैं, बाखबर रखते हैं। हर तरह के सर्दी हो, गर्मी हो, दिन हो, रात हो, रमज़ान हो, ईद उल मुबारक हो, 14 अगस्त हो, 23 मार्च हो, इनकी कोई छुट्टी नहीं होती। ये हर वक्त ऑन ड्यूटी होते हैं और बगैर किसी मुआवजे के ऑन ड्यूटी होते हैं और आपको हर बात से बाखबर रख रहे होते हैं। इनको किसी किस्म का कोई मरात नहीं मिल रही होती। बम धमाके हो या कोई वबाई अमराज, डेंगू का हमला हो या कोरोना वायरस का, ये हर वक्त आपको मुकम्मल जो है वो इल्म दे रहे होते हैं और अपनी सेहत और अपनी जान की परवाह किए बगैर हर लम्हा आपको हकीकत से बाखबर रख रहे होते हैं। क्या आपको इल्म है कि सहाफ़ियों के कितने दुश्मन होते हैं? अगर हुकूमत के खिलाफ लिखे तो हुकूमत दुश्मन, अगर हुकूमत के हक में लिखे तो लिफाफा सहाफ़ी, अगर आवाम को उसकी जिम्मेदारियां बताई जाएं तो आवाम दुश्मन, अगर पुलिस के मुतल्लिक अच्छा लिखे तो पुलिस के टाउट, और अगर उनके जराइम, उनकी करप्शन के बारे में बताएं तो फिर पुलिस दुश्मन, अगर जराइम पेशा अफराद के बारे में बताया जाए तो जराइम पेशा अफराद दुश्मन, अगर आटा चीनी माफियाज और दीगर माफियाज के बारे में आप बताया जाए, उनकी करप्शन को बेनकाब किया जाए तो सरमायादार दुश्मन। अवाम को सिर्फ सच और सच्चाई पर मबनी हकीकत बताने के लिए ये सहाफ़ी अपने हजारों दुश्मन पैदा कर लेते हैं। क्या आपको इल्म है कि इस लॉकडाउन में सहाफ़ी किस कदर बदतरीन माशी बहरान में मुब्तला हैं? आपको कतई इल्म नहीं है। पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ चैनल्स, मुख्तलिफ अखबारात, रसायल और जराइद में काम करने वाले तकरीबन 2 लाख से ज़ायद सहाफ़ी हैं जो आपको हर वक्त हकीकत से बाखबर रख रहे हैं। लेकिन उनमें से 8 या 10% को बमुश्किल छोटी सी तनख्वाह दी जाती है। बाकी 90 से 92% अफराद उन अखबारात और चैनल्स के लिए इश्तिहारात लाकर उस पर अपना कमीशन लेकर उससे अपनी फैमिली का गुजर औकात करते थे। लेकिन आजकल क्योंकि कारखाने बंद हैं, फैक्ट्रियां बंद हैं, तो इश्तिहारात कहाँ से वो सहाफ़ी वो ले और कहाँ से फिर किस तरह इदारों से अपना कमीशन ले। और वो खुददार इस तरह हैं कि ना तो वो कहीं राशन की जगह में अपना नाम लिखवा सकते हैं, वो इंतहाई फाका कशी की जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन किसी के आगे अपना हाथ नहीं फैला रहे। इन कमीशन पर काम करने वाले सहाफ़ियों को ना तो किसी किस्म की तनख्वाह दी जाती है,
نہ کوئی کنوینس الاؤنس، نہ میڈیکل الاؤنس، نہ کوئی رہائشی الاؤنس، کسی قسم کی کوئی مراد نہیں دی جاتی۔ اور یہ ہے ریاست کے چوتھے ستون کا آئینہ، یہ ہے ریاست کے چوتھے ستون کا حال۔ کیا باقی ریاست کے تینوں ستونوں کا بھی یہی حال ہے؟ کیا وہ بھی اس لاک ڈاؤن میں کسی قسم کی کوئی تنخواہ نہیں لے رہے، کوئی کسی قسم کی کوئی مراد وصول نہیں کر رہے؟ اگر ریاست کا یہ چوتھا ستون ہے تو اس کے ساتھ پھر یہ سلوک کیوں؟ اب آپ ہی فیصلہ کریں، کیا میں نے جھوٹ کہا ہے کہ ریاست کے یہ تینوں ستون اس کو صرف لفظی طور پر یا زبانی طور پر ریاست کا چوتھا ستون مانتے ہیں، جبکہ دلی طور پر اس کو ریاست کا چوتھا ستون نہیں مانتے؟ کیا میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ؟ فیصلہ آپ کی عدالت میں ہے، آپ نے کرنا ہے۔ اس وقت تقریباً 1,80,000 کے قریب صحافی بے روزگار ہیں اور وہ فاقہ کشی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ میری حکومت وقت سے پرزور اپیل ہے کہ ان کے لیے کوئی خصوصی پیکج کا صرف اعلان نہ کیا جائے، بلکہ اس پر عمل درآمد کروا کر ان کو اس فاقہ کشی کی زندگی سے نکالا جائے، اور ریاست کے چوتھے ستون کو، اگر واقعی آپ اس کو ریاست کا چوتھا ستون مانتے ہیں، تو اس کو ریزہ ریزہ ہونے سے بچایا جائے۔ حکومت نے صحافیوں کو کرونا وائرس میں مبتلا ہونے پر یا کرونا وائرس کی وجہ سے مر جانے پر تو کچھ گرانٹ کا اعلان کیا ہے، لیکن جو فاقہ کشی سے اگر مرتے ہیں تو ان کا کیا علاج ہے حکومت کے پاس؟ یہ صورتحال بالکل حقیقت پر مبنی ہے جو آج میں آپ کے سامنے بہت ہی مجبور ہو کر سامنے لے کے آ رہا ہوں۔ کیا موجودہ صورتحال میں وزیر اعظم پاکستان، ان کے اطلاعات و نشریات کے ادارے یا وزیر مشیر کو اس صورتحال کا اندازہ نہیں ہے کہ ان کے علم میں نہیں ہے کہ یہ صحافی کس طرح اپنی زندگی گزار رہے ہیں، یا ان کو صرف حامد میر یا یہ بڑے بڑے اینکرز انہی کے بارے میں صرف علم ہے؟ میری آج کی اس ویڈیو کا صحرا اور محرک پاک انٹرنیشنل میڈیا کونسل کے روح رواں اور میرے قائد جناب جاوید احمد فخری صاحب ہیں۔ ان کے سر یہ صحرا جاتا ہے کہ انہوں نے مجھے اس ویڈیو کے بنانے کا محرک جو ہے وہ دیا، اور وہ ہمیشہ صحافیوں کے لیے ہمہ وقت دامے درمے سخنے مدد کرتے رہتے ہیں، اور بغیر کسی کو بتائے ہوئے، بغیر کسی لالچ کے، اور وہ شکریہ کے بھی متمنی نہیں ہیں، اور وہ اس مقصد کے لیے جہاں کہیں بھی صحافیوں کو کوئی مسائل ہو پورے پاکستان میں ان کی آواز کو اجاگر کرتے ہیں، اور بذات خود اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے مسائل حل کرنے کے لیے بھی ہمتاً کوشش کرتے ہیں۔ میں ان کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں کہ وہ صحافیوں کے لیے اس قدر متحرک ہیں۔ میری تمام صحافی برادری سے ہمدردانہ اپیل ہے کہ اس مسئلے کی بغیر کسی گروہی اختلافات میں پڑے ہوئے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ حکومت وقت کے کانوں پہ بھی کوئی جوں رینگ سکے۔ لیکن مجھے امید تو نہیں ہے، لیکن اپنی سی ہر صحافی جو ہے کوشش کرے کہ حکومت وقت تک یہ بات پہنچ جائے۔ اور دوسرا، میں عوام سے پرزور اپیل کرتا ہوں، ہمدردانہ اپیل کرتا ہوں کہ آج تک ہم آپ کی آواز بنتے رہے ہیں، لیکن آج آپ کی ہمیں ضرورت ہے۔ اور عوام میری اس ویڈیو کو اپنے تمام حلقہ احباب میں شیئر کریں، اور اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان مرزا حنیف بیگ کو اجازت دے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔